सख्त सजा का इंतजार करे। रिहायशी इलाकों को निशाना बनाकर अपनी नापाक और जालिमाना फितरत को पहले से ज्यादा बेनकाब कर दिया। अल्लाह ने चाहा तो ईरान के मुसल्लह अफवाज के मजबूत बाजू इसराइल को सजा दिए बगैर नहीं रुकेंगे। इसराइल ने अपने तल्ख और तकलीफ दे किस्मत का इंतखाब किया। तर्जमान सरबराह ईरानी अफवाज का कहना है कि इसराइल ने यह हमले अमरीका की मदद से किए हैं। इसराइल के साथ साथ अमरीका को भी भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। अब दुश्मन ईरान का जवाब का इंतजार करे। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि अपने जोहरी प्रोग्राम से एक कदम पीछे नहीं हटेंगे। ईरान अमरीका जोहरी मुज़ाकरात का इतवार को होने वाला 5वां दौर मनसूख कर दिया गया। इसराइल ने ईरान में 6 फ़िज़ाई अड्डों को निशाना बनाया। जोहरी मरकज़ नतन्स पर इसराइल ने मुतादिद फ़िज़ाई हमले किए। खबर एजेंसी के मुताबिक अस्फ़हान, बुशहर, फर्दो, अराक, कर्च, पार्चन में जोहरी तंसीबात और तहकीकी मराकज़ पर हमले किए गए। बैनुल-अक़वामी एटमी तवानाई एजेंसी ने तस्दीक की है कि इसराइल ने ईरान के नतन्स तंसीब को निशाना बनाया। ईरान की सूरत हाल पर गहरी नज़र रखे हुए हैं। ईरानी एटमी तंसीबात में रेडिएशन मामूल के मुताबिक है। बुशहर में एटमी रिएक्टर को निशाना नहीं बनाया गया। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का बयान सामने आया। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने कहा, हम इसराइल की तारीख के फैसला कुन मोड़ पर हैं। हमने नतन्स में ईरान के जोहरी अफसूदगी निज़ाम को निशाना बनाया है। हमारी लड़ाई ईरानी अवाम से नहीं, ईरानी आमरीत से है। ऑपरेशन एक रोज़ा नहीं, ख़तरा ख़त्म होने तक जारी रहेगा। इसराइल ने ऑपरेशन को राइजिंग लाइन का नाम दिया है। इसराइली हुकाम का कहना है ईरान से अब कोई एटमी खतरा नहीं है। अमेरिका ने ईरान पर हमले से लाताल्लुकी का इजहार कर दिया है। अमेरिकी वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो का बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि इसराइल ने ईरान के खिलाफ एकतरफा कार्रवाई की। इसराइल की ईरान पर हमले में अमेरिका का कोई किरदार नहीं है। इस पर बात करने के लिए दिफाई तज़किया कार कमोडोर खालिद चिश्ती साहब हमारे साथ मौजूद है। चिश्ती साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आप किस तरह से देख रहे हैं जिस तरह सूरत हाल डेवलप हो रही है और ईरान को इसमें फ़िलहाल की बात की जाए तो खासा नुकसान उठाना पड़ा है? जी, बहुत शुक्रिया हमारे करने का। देखिए, बड़ी बदकिस्मती है कि हमारे नेबरिंग कंट्री में इतना बड़ा अटैक हुआ है और वो भी तमाम इंटरनेशनल रूल्स को वायलेट करते हुए। और ये एक ऐसा हमला है जिसकी वजह जिसका कंडेम करना चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेट पार्ट ये है कि दुनिया इस पर खामोश भी है। यूनाइटेड नेशन 75 साल पहले तकरीबन बना था, वो खामोश है, सिर्फ कंडेम कर देते हैं। दुनिया सिर्फ ये कह देती है कि जो हमारा कंसर्न है डिप्लोमेटिक वो कर दिया जाता है, उसको अफसोस का इजहार कर दिया जाता है। लेकिन ये हमारे लिए बड़ा खतरनाक सूरत इस तरह है कि हम पहले ही हिंदुस्तान से नंबर आजमाए हैं एक बॉर्डर पर, और अफगानिस्तान से हमारा वो कंफर्टेबल अभी नहीं है। और एक ईरान हमारा जो नेबरिंग मुल्क है जिससे हमारा अच्छे तल्लुकात हमेशा रखे, हमारी इतनी बड़ी एस्केलेशन शुरू हो जाए। लेकिन हिस्टोरिकली आपने देखा इसराइल को कोई चेक नहीं करता। हमारे जो हम जिसको मुस्लिम उम्मा कहते हैं वो कॉन्सेप्ट भी नहीं रहा। 2020 में इसराइल ने 8.3 बिलियन का मिलिट्री असला जो है वो दुनिया को बेचा था, और तकरीबन पिछले साल तक वो डबल हो गई था। तकरीबन 15 बिलियन के करीब उन्होंने बेचा दुनिया को, जिसमें से 50% इंडिया ने खरीदा और 25% अरब मुल्कों ने खरीदा। तो आप खुद स्टेक देख लें कि अरब मुल्कों का कितना स्टेक है इसराइल के साथ और बाकी मुल्कों का कितना स्टेक है। तो अनफॉर्चुनेटली बहुत सारे मुल्क साथ नहीं दे पा रहे। सिर्फ एक ख्याली एक तब्दील को कंडेम कर देना या उसकी मजम्मत कर देना तो काफी नहीं रह गया। अब देखना ये होगा कि अगर इसराइल पर काउंटर अटैक यानी ईरान की तरफ से एक बहुत मीनिंगफुल और प्रोहिबिटिव कॉस्ट के तौर पर यानी इतना ज्यादा पनिशमेंट दी जाए ईरान की तरफ से इसराइल को, फिर तो ये काम रुक सकता है, क्योंकि इसराइल को पता होगा कि बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी। लेकिन अगर सिंबॉलिक ये जो ड्रोन फायर किए हैं ये चंद फायर कर दे अगर इसराइल पर ईरान, तो मुझे नहीं लगता उसका कोई मीनिंग होगा। जिस तरह हम भी बात कर रहे हैं, इससे पहले हम भी बात कर रहे थे कि ईरान को एक मैसिव अटैक ईरान अगर करेगा तो फिर ही सूरत हाल कुछ जारी बात है, पैगाम जाएगा एक स्ट्रॉन्ग। लेकिन सूरत हाल को देखते हुए जितना नुकसान उठाया है, एटमी साइंसदान उनके शहीद हुए हैं, फिर जो फौजी क़यादत थी उनकी शहादत हो गई, तो ऐसी सूरत हाल में ये मैसिव अटैक जिसकी हम बात कर रहे हैं पॉसिबल है ईरान के लिए? जी, ये तो कैपेसिटी पे डिपेंड करेगा ना। इनिशियली मैं ईरान को नहीं प्लेस कर पा रहा कि वो इतना करेंगे, क्योंकि पहले हिस्टोरिकली आप नोट कर लें उनके एक साइंटिस्ट को पहले हाईवे पे मारा गया था। इस्माइल हानिया को जान से हाथ धोने पड़े ईरान के अंदर ही। पहले भी इस तरह के अटैक होते रहे हैं, लेकिन उसका कोई मीनिंगफुल काउंटर अटैक ईरान की तरफ से नहीं हो पाया, जिसकी वजह से उनको शायद मिलती है इसराइल को। और पीछे ज़ाहिर है बड़े मुल्कों का खासतौर पर अमेरिका का सपोर्ट होती है, तो वो उसकी कैपेसिटी भी बहुत ज्यादा है, मिलिटरीली भी और डिप्लोमेटिकली भी अमेरिका सब साथ देता है, तो उसकी हौसला बढ़ जाता है। तो ऐसा हुआ तो नहीं है कि कभी उसने किया हो। और ये नौबत भी इसी भी आई है कि इसराइल को जिसको कहते हैं ना झिझक अब नहीं रही,
اگر میں ہندوستان پاکستان کے ریسنٹ جو اسکلیشن ہوئی تھی اس سے موازنہ کروں تو ہندوستان نے بھی یہی چاہا تھا کہ پاکستان کو نارملائز کر دیا جائے، حالات کے لیے نارمل کے ٹیون کر دی جائے کہ اگر ہم سمجھیں کہ دہشت گرد ہے پاکستان پہ تو ہم حملہ کر دیں گے. لیکن پاکستان نے جو کاؤنٹر اٹیک کیا تھا اس کو کہتے ہیں پروہیبٹڈ کاسٹ، جس کو میں ریفر کر رہا ہوں. یعنی وہ اتنی ممنوعہ قسم کی قیمت جو وہ ہندوستان نہیں دے سکا، جس کی وجہ سے جنگ رک گئی تھی اور ہندوستان کو بھاگنا پڑا تھا سیز فائر کرنے. لیکن اب اگر ایران کی طرف سے میننگ فل اور بہت بھرپور اٹیک نہیں آتا اور اسرائیل کو کوئی قیمت خاص نہیں دینی پڑتی، تو پھر مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑے گا کہ یہ اسرائیل نے نیو نارمل اسٹیبلش کر لیا ہے ایران کے ذہن میں اور ایران کی لیڈرشپ پر. اور ظاہر ہے بہت بڑا نقصان ہے جو راتوں رات بھرا بھی نہیں جا سکتا انسان کو. جی خالد چشتی صاحب، جس طرح سے آپ نے بھی ذکر کیا اسماعیل ہنیہ کو نشانہ بنایا انہی کی سرزمین پر، ایران کی سرزمین پر، اگر اس وقت سخت جواب دیا جاتا تو آپ کو لگتا ہے کہ آج صورتحال مختلف ہوتی، یہ نوبت یہاں تک پہنچتی نا؟ جی دیکھیے، جب بھی کوئی اوفینس کرتا ہے ملک، اس کو قیمت پہلے ایسٹیمیٹ ہوتی ہے. اگر ایران پر حملہ کرتے وقت اسرائیل کو پتا ہو کہ میں نے بہت زیادہ بھاری قیمت نہیں دے دی، چند ڈرون فائر ہو گئے، ہمارے اسرائیل پر گریں گے اور وہ اتنا نقصان ہے جو وہ اسرائیل برداشت کر لے گا. لیکن اس کے بدلے میں اس نے گین کیا کیا ہے؟ اس نے گین دیکھے کیا کیا ہے کہ انہوں نے پوری نیوکلیئر سائنٹسٹ کی جو ان کا بینڈ تھا ان کو شہید کی، پھر ان کی تمام ملٹری جو ٹاپ لیڈرشپ تھی اس کو لیولیٹ کیا ہے. تو اس نے تو بہت بڑے اپنے لیے آبجیکٹو حاصل کر لیے ہیں. اور اب اگر کوئی قیمت ایران صرف فائر کر کے ڈرون کرتا ہے اور ٹارگیٹڈ اسٹریٹجی نہیں کرتا اور ان کا کوئی نقصان میننگ فل نہیں کرتا، تو میرا خیال ہے اسرائیل سمجھے گا کہ اس نے اوور آل اگر یہ انیشیٹو لے کے تو بہت برا سودا یا گھاٹے کا سودا نہیں کیا. انفارچونیٹ ہے بٹ یہ حقیقت مجھے لگ رہی ہے سب کی شاید ایران کی طرف سے اس طرح کا اٹیک، یعنی ایران بھی اگر حملہ کرے، ان کے سائنٹسٹ کو نیوٹرلائز کرے، ان کی ملٹری لیڈرشپ کو حملہ کرے اگر کیپیسٹی ہو تو، جو کہ مجھے نہیں لگتا. اور یہاں پہ ایک اور مجھے تھوڑی سی حیران کن بات ہے کہ کل دن کو یہ خبریں چل رہی تھیں انڈین ایئر ایکسیڈنٹ ہوا، جب اس کے فوراً بعد سے شروع ہو گیا تھا کہ شاید ایران پر حملہ ہوگا. لیکن ان کی تمام لیڈرشپ کو کیسے انہوں نے اتنی پریسیجن سے اٹیک کیا ہے، وہ ڈسپرس کیوں نہیں تھی، وہ ہائیڈ آؤٹس پہ کیوں نہیں تھی، یا سیف اور پروٹیکٹڈ پلیسز پہ کیوں نہیں تھی، یہ مجھے ابھی تک میں نہیں سمجھ پا. یہ بھی سوال اٹھتا ہے کہ اتنی ایکوریسی سے کس طرح سے نشانہ بنایا گیا اسرائیل کی جانب سے، یعنی جو بھی اہداف تھے ان کو کامیابی سے نشانہ بنایا اور اسی لیے شہادتیں بھی ہوئیں اور جو ایٹمی ریئیکٹرز ان کو بھی تباہ کیا گیا. جی میں یہی عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ شاید ان کی انٹیلیجنس یا تو بہت اچھی ہے یا یہاں پہ کچھ ایرانین سائڈ پہ کمپرومائزڈ لوگ ہیں جو انفارمیشن اتنی ایگزیکٹ ایکوریٹ دیتے ہیں کہ کون لیڈر کہاں ہے، کون سا سائنٹسٹ کہاں پہ اس وقت. کیونکہ جب 200 کے قریب اسرائیل نے کہا ہے کہ جہاز پینیٹریٹ کیے ہیں، اب آپ دیکھیے وہ مڈل ایسٹ سے کراس کر کے آئے ہیں کسی ایک کموڈور خالد چشتی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. تکنیکی وجوہات کی بنا پر ان کی آواز ٹھیک سے نہیں آ رہی ہے. ہم بات کر رہے ہیں اسرائیل نے ایران پر حملہ کر دیا ہے اور باقاعدہ طور پر جنگ چھیڑ دی ہے. اسرائیل کے دارالحکومت تہران، اصفہان سمیت ایران کی جوہری تنصیبات پر حملہ، سپاہ پاسداران کے ہیڈ کوارٹرز اور دیگر مقامات پر بھی فضائی حملے کیے گئے ہیں. ایرانی آرمی چیف میجر جنرل محمد باقری، پاسداران انقلاب کے سربراہ حسین سلامی شہید. اسرائیلی حملوں میں 3 اعلیٰ فوجی افسر، 6 ایٹمی سائنسدان اور 5 شہری شہید ہو گئے. سپاہی پاسداران کے ڈائریکٹر جنرل غلام علی راشد، ان کا بیٹا اور جوہری پروگرام کے سربراہ علی شمخانی بھی شہید ہوئے. ایرانی جوہری ایجنسی کے سابق ڈائریکٹر فریدون عباسی اور آزاد یونیورسٹی کے سربراہ نیوکلیئر سائنسدان محمد مہدی ترانچی بھی شہید ہوئے. القدس فورس کے سربراہ اسماعیل قانی کے بھی شہید کیے جانے کی اطلاعات ہیں. تہران کے رہائشی علاقوں پر بھی حملے کیے گئے، بچوں سمیت کئی شہری شہید ہوئے ہیں جبکہ 50 افراد کے زخمی ہونے کی اطلاعات ہیں. ایران نے اپنی فضائی حدود تا حکم ثانی بند کر دی ہے.